बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम जिस सफ़र पे निकले हैं, रूहानियत, तसव्वुफ़, इस कायनात को समझना और इसके अलावा अरफान इलाही का हसूल, इसमें बहुत सी चीज़ों की ज़रूरत है हमें। हम चिल्ला कशी भी करेंगे, हम दूसरी चीज़ें भी करेंगे, वजीफ़े भी पढ़ेंगे, अपनी इस क़ुव्वत इर्तिकाज़ जो है सोच के हवाले से या तसव्वुर के हवाले से उसको भी बेहतर करेंगे और उस इंसानी नफ्सियात को भी समझेंगे। लेकिन इसमें दो और चीज़ें भी मौजूद हैं और आज हम उन्हीं का जिक्र करेंगे। यूँ तो आलम फितरत का हर पहलू, ज़मीन का हर ज़र्रा, समुंदर का हर कतरा, आसमान का हर सितारा, अनजान राजों और समझ में ना आने वाले असरार की एक अनोखी दुनिया की हैसियत रखता है। यानी असरार बिखरे हुए हैं इस कायनात में, लेकिन कायनात के दो मज़ाहिर ऐसे हैं जो किसी तरह समझ में नहीं आते। ये दो मज़ाहिर हैं ज़मान और मकान। साइंस के तमाम उलूम व फ़नून अब तक मकान की तहकीक में लगे हुए हैं और मकान का सबसे बड़ा निशान जिस्म खुद है। जिस्म को ठोस शक्ल में मादे का फैलाव भी कहा जा सकता है। लेकिन ज़मान यानी वक्त या टाइम, इसकी तारीफ क्या होगी? ज़माने की हकीकत क्या है? इसकी तहकीक ना तो लेबॉर्ट्रीज़ के आलात के ज़रिए से हो सकती है, ना रियादी के ज़रब तक़सीम के ज़रिए से या अलजबरे की किसी मसले से हो सकती है, ना ही कीमियावी अज्जा की नुस्खा साजी या फार्मूले इसे कुछ बता सकते हैं। ये सही है कि ज़मान व मकान एक ही हकीकत के दो रूप हैं, जिस तरह एक सिक्के के दो रुख होते हैं। फिर भी वक्त तो ज़मान की तह तक पहुंचना मकान के असरार और रमूज़ की नकाब कुशाई से कहीं ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि मकान या जिस्म या जिसको भी हम कहते हैं एक मादे की हैसियत से आपके सामने है, जबकि वक्त या ज़माना ऐसे ठोस वजूद की तो सूरत में आपके सामने बज़ाहिर नहीं है। आप वक्त के बारे में जितना सोचेंगे इस नतीजे पर पहुंचेंगे कि वक्त महज एक रवां दवां तसव्वुर या शऊर की हरकत का नाम है। हमारा शऊर मुसलसल हरकत में रहता है। इंसानी ज़हन की मजबूरी ये है कि वो महज गुजरी हुई कल, आने वाली कल और आज के बारे में सोच सकता है। यानी कल 27 दिसंबर थी, आज 28 दिसंबर है, कल 29 दिसंबर होगी। शऊर जब भी वक्त को तोलना चाहेगा माजी, हाल और मुस्तकबिल के यही बाट इस्तेमाल करेगा। लेकिन कायनात की हकीकत अज़ली व अबदी है। हमारे हाफ़िज़े में तसव्वुरात, ख्यालात, यादाश्तों और यादों के बेशुमार सिलसिले कायम और कारफरमा रहते हैं। लिहाजा जब भी हम किसी नई चीज़ का तसव्वुर करते हैं, उसके बारे में सोचते हैं या किसी चीज़ का इल्म हासिल करते हैं, तो ज़हनी तजर्बों के इसी सिलसिले के ज़रिए जो पहले से लाशऊर में महफूज हैं उसी से सोचते हैं। अपने पुराने तजर्बात और तसव्वुरात से अपने हर नए इल्म को नत्थी कर देते हैं। इस तरह माजी, हाल और मुस्तकबिल का सिलसिला वजूद में आता है। खुद वक्त के सिलसिले में असल और महसूस अहमियत हाल की है, क्योंकि हम हाल में जिंदा रहें। माजी हम उसे कहते हैं वो यादें जो हमारे जहन में महफूज हो गईं, यादों का मजमूए को हम माजी कहेंगे। और मुस्तकबिल नाम है उन तसव्वुरात का जो माजी की यादों और हाल के तजर्बों के मेल जोल से वजूद में आएगा। वो लम्हा जिसमें आप जिंदा हैं, असल लम्हा वही है। जो लम्हा गुजर चुका वो ख्वाब बन गया और जो आने वाला है वो अभी तक ख्याल है। इसका मतलब ये हुआ कि हम ख्यालो ख्वाब की दुनिया में जिंदा हैं। हाँ, इंसानी शऊर माजी, हाल और मुस्तकबिल की जंजीरों में जकड़ा हुआ है, लेकिन इंसानी जहन की एक बेहतरीन खसूसियत ये भी है कि वो जब चाहे ज़मानो, मकान और हालो मुस्तकबिल की पाबंदियों से आज़ाद हो जाए। आपको रोज़ाना इंसानी जहन की इस नादिर खसूसियत का तजर्बा भी होता होगा। जैसे आप बालम ख्वाब या तसव्वुर में अपने आप को पाकिस्तान की बजाय अमेरिका में, चीन में, सऊदी अरब में या जहाँ पे आपकी ख्वाहिश है आप अपने आप को देखते हैं। यानी आप ख्वाब में भी देख सकते हैं और आलम ख्याल में भी। और फिर वहाँ पर एक अरसा तक आप गुजारते हैं इसी ख्वाब ख्याल के दरमियान। और जब चूंकते हैं तो आपको पता चलता है कि आप तो अपने शहर में, लाहौर में, चकवाल में, पिंडी में, कराची में या जो भी आपका शहर है वहाँ पे मौजूद हैं। और आप ये जो सब कुछ देख रहे थे, जिस ख्याल में थे, इस ख्याल में आपने टोटल 15 मिनट गुजारे हैं। यानी इन 15 मिनट में आपने जस्त लगाई अपने शहर से और दुनिया के उस हिस्से में पहुँच गए जहाँ पर आप अपने आप को तसव्वुर कर रहे थे। तो यहाँ पर मकान की अहमियत ख़त्म हो गई और वहाँ आपने 15 साल गुजार दिए। यानी पहले आपने मकान की अहमियत ख़त्म कर दी क्योंकि आपने अपने ख्याल के ज़रिए से वहाँ पे पहुँच गए, जिस्म नहीं गया। यानी आपने वहाँ पे 15 साल गुजारे, लेकिन यहाँ पर आप सिर्फ 15 से 20 मिनट गुजारे हैं। आइंस्टाइन के नज़रिया इज़ाफ़ियत की रूह से वक्त महज हवास के धोखे को कहते हैं। हमने माज़ो साल के बारे में ना जाने क्या क्या तसव्वुरात कायम कर रखे हैं, लेकिन साल है क्या? सूरज के गिर्द ज़मीन का एक चक्कर और बस।
زمین پر رہنے والوں کا سال 360 دن کا ہے یا 365 دن کا، مشتری کے باشندوں کا 88 دن۔ گویا ہر سیارے، ہر شمسی نظام اور ہر کہکشانی نظام کے مہینے اور سال الگ الگ ہیں۔ پھر مکھی کو دیکھ لیجئے، اس کا سال الگ ہے، مچھر کا الگ سال ہے۔ مکھی کا فرض کیجئے کہ وہ 4 ہفتے میں پیدا ہو کر مر جاتی ہے، اور ہم انسان 60-70 سال زندہ رہتے ہیں۔ ان 60-70 سال کو جس قدر طویل اور اکتا دینے والا ہم محسوس کرتے ہیں، مکھی 4 ہفتے کی مدت کو اسی نقطہ نظر سے دیکھتی ہوگی۔ اور بعض جراثیم ایسے ہیں کہ پیدائش کے ساتھ ہی چند لمحوں کے بعد یا چند منٹوں کے بعد وہ فنا ہو جاتے ہیں۔ فرض کیجئے کہ وہ ولادت اور وفات کے درمیان صرف 10 منٹ گزارتے ہیں، یا اس سے بھی کم کہہ دیجیے، آپ 1 منٹ کہہ دیجیے۔ اس 1 منٹ میں وہ غذا بھی حاصل کرتے ہیں، اولاد بھی پیدا کر لیتے ہیں، اور زندگی کے گوناگون تجربات سے بھی اسی 1 منٹ میں گزر جاتے ہیں۔ اگر کوئی اس 1 منٹ زندہ رہنے والے کیڑے سے پوچھے کہ بھیا تم نے کیسی زندگی گزاری، تو وہ جواب دے گا بہت طویل، بڑی رنگین، مارکت الآرا، مصروف۔ اس کیڑے کے شعور نے 1 سیکنڈ کی تقسیم کروڑوں حصوں میں کر دی، یا 1 منٹ کی تقسیم کروڑوں حصوں میں کر دی، اور کیڑے کو یہ محسوس ہوتا رہا کہ منٹ کا ہر کروڑواں حصہ 1 گھنٹے کی طرح گزر رہا ہے۔ تو در حقیقت یہ شعور ہی ہے جس کی حرکت اور عمل سے وقت وجود میں آتا ہے۔ وقت بذات خود کیا ہے؟ تو نظریہ اضافیت کی روح سے وقت اصل میں لامحدود ابدیت سے لامحدود ابدیت تک کا سفر ہے، اور زمانے کا مستقل بہاؤ ہے۔ اس بہاؤ میں نہ ماضی ہے، نہ حال ہے، نہ مستقبل، بس ایک اتھاہ سمندر ہے جو ازل سے بہہ رہا ہے اور ابد تک بہتا رہے گا۔ انسان اگر شعور پر غالب آ جائے تو وقت کے بندھن توڑ کر ابدی بن سکتا ہے، لامحدود قرار پا سکتا ہے۔ شعور پر غالب آنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے، حواس کے دھوکوں سے اونچے اٹھ جائیے۔ ہمارا موجودہ علم یا شعور کیا ہے؟ محض حواس کے ذریعے سے حاصل ہونے والا ایک ہی تجربہ۔ انسانی ذہن کی ساری توانائیاں اور طاقتیں حواس کے انہی تھکا دینے والے، یکساں، بے رنگ اور بیزار کر دینے والے تجربوں میں خرچ ہو جاتی ہے، اور ہم انسان ہونے کے باوجود کبھی حیوان ناطق کی سطح سے بلند نہیں ہو پاتے۔ آپ دیکھ لیجئے کہ سائنس نے ہمیں کیا کیا نہیں دیا، بجلی، بھاپ، ایٹمی توانائی، شمسی توانائی، خلائی راکٹ، ٹیلی ویژن، راڈار، انٹرنیٹ، اور نہ جانے کیا کیا۔ کوئی شبہ نہیں کہ اس سب سے انسانی ترقی جو حاصل ہوئی ہے وہ بڑی چونکا دینے والی ہے۔ ان حیرت انگیز کارناموں کے بہت سے فوائد بھی ہوں گے، لیکن جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نئی نئی سائنسی ایجادیں انسانی جبلت کے حیوانی جذبات کو بھڑکانے کے لیے استعمال ہو رہی ہیں، تو اس کے سارے فائدے اور ساری چیزیں یک طرفہ ہو کے رہ جاتی ہیں۔ حاصل نتیجہ یہ ہے کہ وقت جو ہے یہ انسانی شعور اور انسانی سوچ کے مطابق ہوتا ہے۔ صرف انسان نہیں، کوئی بھی جو جتنی دیر جیتا ہے اور جس جگہ پر جس کنڈیشن میں جیتا ہے، اس کے لیے سیکنڈ کا، مہینے کا، ہفتے کا تصور ڈیفرنٹ ہوتا ہے۔ اگر آپ ان پر قابو پانا چاہتے ہیں تو آپ کو ان چیزوں سے اٹھنا پڑے گا جو آپ کو حیوان ناطق کی صورت میں رکھے ہوئے ہیں۔ آپ کو اپنے حواسوں کو بلند کرنا پڑے گا، جس کے لیے ہم لطائف کا سہارا لیں گے انشاءاللہ تعالی آنے والے پروگراموں میں۔ ورنہ سائنس آج تک کسی بھی صورت میں وقت پہ قابو نہیں پا سکی۔ ہم نے بیل گاڑی اور گدا گاڑی سے اور پیدل چلنے سے ہوائی جہاز، راکٹ اور سپر سونک تک کا سفر طے کیے ہیں۔ کمپیوٹر کی جو سپیڈ یا انٹرنیٹ کی جو سپیڈ کبھی پہلے ہوا کرتی تھی، وہ بڑھتی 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 پتہ نہیں کہاں تک پہنچ گئی۔ لیکن آج بھی جتنی مرضی سپیڈ ہو، اتنا ہی وقت ہمارے ہاتھ سے پھسل جاتا ہے۔ آپ اپنی دنیا میں جہاں پر بھی ہیں، آپ یہ دیکھیے کہ اگر آپ شہروں میں رہ رہے ہیں تو آپ کا دن بہت جلد ختم ہو جاتا ہے، لیکن جس وقت آپ یہاں سے نکل کے نیچر کے قریب ہو جاتے ہیں تو وہاں پر آپ کا دن خاصا طویل ہوتا ہے، آپ کو محسوس ہوتا ہے۔ تو یہ احساسات ہیں اصل میں، اس کو ہم کیسے قابو پر کریں گے، وہ ایک الگ بحث ہے، جس کے متعلق کہا کہ آپ ان حواسوں سے اوپر نکل جائیں۔ جو ہمارے حواس خمسہ ہیں، اس سے اوپر نکلیں گے تو آپ ان چیزوں کو قابو کر لیں گے۔ بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔
اگلی ویڈیو میں ہم مزید اس پہ بات کریں گے۔ بہت شکریہ۔